संसद में बैठे थे, मगर बोला तो बस खुलकर असदुद्दीन ने बोला, मगर बोला तो बस खुलकर असदुद्दीन ने बोला। स्वागत है दोस्तों आप सभी का देहात की आवाज़ में। मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। आइए दोस्तों सुनते हैं इमरान प्रताप गरी की एक बेहतरीन नज़म। इससे पहले बता दूं, अपने आप को अच्छा समझना नुक्स की दलील और कम अक्ली की अलामत है। आइए सुनते हैं इमरान प्रताप गरी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। जहाँ मुझे गलत लगता है मैं वहाँ गलत बोलता हूँ, लेकिन अगर किसी शख्स की तारीफ बनती है तो मेरा मन करता है कि मुझे 4 मिसरे जरूर पढ़ने चाहिए। मैं पढ़ता हूं साहब, मैं 4 मिसरे पढ़ता हूं। निजामुद्दीन भाई, मैंने कहा ना कि सियासी इख्तिलाफात भले हों, बहुत सारे मसले ऐसे हैं जहां मैं उनसे इत्तेफाक नहीं रखता, लेकिन परसों जो पार्लियामेंट में हालात गुजरे हैं, मेरा मन करता है कि मुझे ये 4 मिसरे पढ़ने चाहिए। मैं पढ़ता हूं साहब कि महज एक शख्स बोला क्यों नहीं 2-3 ने बोला, महज एक शख्स बोला क्यों नहीं 2-3 ने बोला, वही हक बात बोली जो हमारे दीन ने बोला, वही हक बात बोली जो हमारे दीन ने बोला। बहुत से और एमपी भी उसी संसद में बैठे थे। मैंने कहा ना, नजरिए का इख्तिलाफ है, लेकिन जहां मुझे सच लगता है वो कोई भी हो, मैं उसकी तारीफ करने से नहीं चूकता और बुराई करने से भी नहीं चूकता, क्योंकि मैं इसीलिए जाना पहचाना जाता हूं कि सच और गलत जहां भी होगा इंशाअल्लाह उस पर बात जरूर रखूंगा। मैं पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं साहब कि महज एक शख्स बोला क्यों नहीं 2-3 ने बोला, वही हक बात बोली जो हमारे दीन ने बोला। बहुत से और एमपी भी उसी संसद में बैठे थे, मगर बोला तो बस खुलकर असदुद्दीन ने बोला, मगर बोला तो बस खुलकर असदुद्दीन ने बोला। मैं गिरूंगा नहीं, कोई नहीं। मुझे पता है कहां तक जाना है और कहां से वापस आना है। भाई साहब इस चक्कर में आ गए कि कहीं मैं माइक लेकर के अपने प्रतापगढ़ वालों के बीच में ना चला जाऊं। आप मुतमईन रहें, इंशाअल्लाह दायरा पता है मुझे कहां तक जाना है। किसी को हटा ले प्लीज, मेहरबानी करके। फिर से नंबर दोहरा दे, नंबर सुना नहीं किसी ने। 1001 किसी की गाड़ी है, वो जिसकी भी हो, उनसे गुजारिश है कि उसे हटा लें। जा रही है माइक वाले जो साथी हैं, माइक वाले बाबू जरा माइक तो बढ़ा दो। अच्छा, जैसे ही मैंने माइक वाले बाबू कहा, पीछे से एक साहब ने कहा नहीं नहीं डीजे वाले बाबू बोलिए। ये लोगों को गाने कितने याद हैं, उनकी जुबान पे किस तरह से चढ़े हुए हैं। माइक, अब आवाज आ रही है। महज एक शख्स ने बोला, महज एक शख्स बोला क्यों नहीं 2-3 ने बोला, वही हक बात बोली जो हमारे दीन ने बोला। बहुत से और एमपी भी उसी संसद में बैठे थे, मगर खुल कर के तो केवल असदुद्दीन ने बोला, मगर खुल कर के तो केवल असदुद्दीन ने बोला। में बिल पास होना बाकी है। लोकसभा में कोई कायदे का नेता भी नहीं था कांग्रेस का। राज्यसभा में गुलाम नबी आजाद हैं, अहमद पटेल साहब हैं। आज मेरी दोपहर में बात भी हुई और मैं निजाम भाई से भी गुजारिश करूंगा और आप सबसे गुजारिश करता हूं कि कांग्रेस के जो एमपी आप लोगों के टच में हो राज्यसभा में, उनके सीने पे चढ़ जाइए और उनसे कहिए कि आपको राज्यसभा में इस बिल का अपोज करना पड़ेगा, वरना अपने क्षेत्र में नजर आए तो ठीक नहीं होगा। ये आपको करना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरह की जालिमाना कोशिश की जा रही है, आपको सिर्फ और सिर्फ परेशान करने की कोशिश है। आइए दोस्तों, नज़म सुनने के बाद निदा मिंबर मेहराब किताब से सुनते हैं अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की कुरान व हदीस में
حضرت ابو بکر کے فضائل کا تذکرہ قرآن میں بھی ہے، احادیث میں بھی ہے، اور صحابہ اور اہل بیت کے اقوال میں بھی ہے۔ مفسرین نے بالاتفاق لکھا ہے کہ جب حضرت ابو بکر راہ خدا میں حضرت بلال وغیرہ کو جو اسلام لانے کی وجہ سے اپنے کافر آقاؤں کے پنجہ عذاب میں گرفتار تھے، خرید کر آزاد کیا، تو ایک روز ان کے والد ابو قحافہ نے کہا کہ جانے پدر، میں دیکھتا ہوں کہ تم کمزور اور حقیر غلاموں کو مول لے کر آزاد کرتے ہو، کاش تم قوی اور کام کے آدمیوں کو آزاد کرتے تو وہ تمہارے کام آتے اور پشت و پناہ بنتے۔ حضرت ابو بکر نے یہ سن کر جواب دیا کہ ابا جان، میں صرف اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کا طالب ہوں۔ اس پر یہ آیات نازل ہوئیں، واللیل اذا یغشی والنہار اذا تجلی وما خلق الذکر والانثی ان سعیکم لشتی فاما من اعطی واتقی وصدق بالحسنی فسنیسرہ للیسری وسیجنبها الاتقی الذی یؤتی مالہ یتزکی وما لأحد عنده من نعمت تجزی الا ابتغاء وجہ ربہ الاعلی ولسوف یرضی۔ قسم رات کی جب ڈھانک لے اور دن کی جب روشن ہو، نر اور مادہ پیدا کرنے کی ضرور تمہاری کوشش مختلف قسم کی ہے۔ جس نے دیا اور پرہیزگار ہوا اور سچ مانا اچھی بات کو، تو ہم اس کو آہستہ آہستہ آسانی پہنچائیں گے، اور سب سے زیادہ پرہیزگار آگ سے بچایا جائے گا جو دیتا ہے اپنا مال تزکیہ باطن کے لیے، اور نہیں اس پر کسی کا احسان جس کا بدلہ دیا جائے مگر اپنے رب اعلیٰ کی خوشنودی کے واسطے دیتا ہے، اور وہ ضرور آئندہ خوش ہوگا۔ امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اجماع امت اس پر ہے کہ آیت وسیجنبہ الاتقی حضرت ابو بکر کی شان میں نازل ہوئی ہے۔ ایک نکتہ، اس موقع پر ایک نکتہ سن لینا چاہیے۔ آیت بالا میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر کو اتقا سب سے زیادہ پرہیزگار فرمایا ہے۔ ایک دوسری آیت ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک بالتحقیق تم میں وہ سب سے زیادہ بزرگ ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے۔ ان دونوں آیتوں کے مفہوم سے منطق کی شکل اول بنی۔ ابو بکر سب سے زیادہ پرہیزگار ہے، سب سے زیادہ پرہیزگار سب سے زیادہ بزرگ ہے، لہٰذا ابو بکر سب سے زیادہ بزرگ ہیں۔ شاہ ولی اللہ صاحب نے لکھا ہے کہ احادیث سے حضرت ابو بکر کی افضلیت کی 4 وجہیں معلوم ہوتی ہیں۔ اول، امت میں مرتبہ علیہ پانا، صدیقیت اسی سے مراد ہے۔ دوم، ابتداء اسلام میں حضرت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اعانت۔ سوم، نبوت کے کاموں کو انجام تک پہنچانا۔ چہارم، آخرت میں علو مرتبہ۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔